अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने सूर को पैदा किया इस तरह कि उसका मुंह बांस की तरह है और उसकी खशादगी दुनिया की मसल है और इसकी 4 शाखें हैं। इनमें से एक शाख मशरिक में है, दूसरी शाख मगरिब में है, तीसरी शाख 7वें ज़मीन के नीचे है और चौथी शाख 7वें आसमान के ऊपर है। सूर में रूहों की अदद के बराबर दरवाजे हैं। इसमें से एक दरवाज़ा अनबिया अलैहिस्सलाम की रूहों के लिए है, एक दरवाज़ा फरिश्तों की रूहों के लिए है, एक जिन्नों की रूहों के लिए है और एक इंसानों की अरवाह के लिए है। और इसी तरह शैतानों और दरिंदों, वहशी जानवरों, शहरातुल अर्द यानी जमीन के कीड़े मकोड़े, हत्ता के चूंटी और मच्छर वगैरह की रूहों के लिए दरवाजे हैं। और अल्लाह ताला ने सूर हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को इनायत किया है और इसको अपने मुंह पर रखे हुए हैं और मुंतजर हैं कि कब फूंकने का हुक्म दिया जाएगा। तो वो उसे 3 मरतबा फूकेंगे। पहली मरतबा जब फूंका जाएगा तो उन लोगों के अलावा जिनको अल्लाह ताला चाहेगा तमाम मखलूक जो आसमानों और जमीनों में है सबके सब डर जाएंगे और अल्लाह ताला हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को हुक्म देगा और वो इसको फूंकेंगे तो पहाड़ चमकदार रेत की तरह हो जाएंगे, आसमान मौज मारेगा और सख्त गर्दिश में आएगा और जमीन जुम्बिश में आएगी। जिस तरह की पानी में कश्ती तूफान के दौरान हिक्चो ले खाती है, हमला औरतें बच्चे गिरा देंगी और दूध पिलाने वाली औरतें बच्चों को दूध पिलाना भूल जाएंगी। लड़के बूढ़े हो जाएंगे और शैतान भागेंगे, यहाँ तक कि जमीन के किनारों में आएंगे तो फरिश्ते इनसे मिलेंगे, इनके मुंह पर मारेंगे और वापस ले जाएंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि निदा का दिन यानी कयामत का दिन ऐसा दिन है कि जिस दिन तुम पीठ फेर कर भागोगे, जमीन फट जाएगी, लोग आसमान देखेंगे तो इन पर सितारे झड़ेंगे, आफताब में गहन होगा, आसमानों को अलैदा अलैदा करके पोसत खींचे जाएंगे, यानी अलग अलग हर आसमान को पोसत खींचा जाएगा और इनका पर्दा उठा लिया जाएगा। इन हालतों में गफलत में रहेंगे और ये हालत 40 बरस तक या जब तक अल्लाह ताला चाहे कायम रहेगी। फिर अल्लाह ताला हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को मरने और बेहोश के नफा का हुक्म देगा। इस वक्त हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम कहेंगे कि ए रूहों, अल्लाह ताला के हुक्म से बाहर निकलो। तो आसमानों और जमीन वाले बेहोश हो जाएंगे और मर जाएंगे, मगर जिनको अल्लाह ताला चाहे वो ना मरेंगे। और ये शहदाए हैं, यहाँ 13 नफूस हैं और वो ये हैं हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, हजरत मिकाइल अलैहिस्सलाम, हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम, हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम और 8 वो फरिश्ते जो हमलीन अर्श हैं, इब्लीस लाइन। इसके बाद दुनिया बला अंस जिन और हश के बाकी रहेंगी। फिर अल्लाह ताला मुल्कुल मौत फरमाएगा कि मैंने अगलों और पिछलों के अदद के बराबर मददगार पैदा किए थे और मैंने आसमानों और जमीन वालों की कुव्वत तुझ में रखी थी और आज मैं तुझको गज़ब के कपड़े पहनाता हूँ और अगले पिछले लोगों और जिनों की तलकी मौत की ज्यादा कुव्वत देता हूँ और तेरे साथ फरिश्तगान दोज़ख से 70,000 फरिश्ते होंगे और हर फरिश्ता दोज़ख के साथ आग के शोले की जंजीरों में से एक एक जंजीर हो और मालिक दागा दोज़ख को आवाज दे कि वो दोज़ख में दरवाजों को खोल दे। चनाचा मुल्कुल मौत ऐसी सूरत में आएंगे कि अगर इस सूरत में इसकी तरफ जमीन और आसमान वाले देखें तो जरूर मर जाएंगे। तो वो इब्लीस की तरफ आएंगे और उसको शिद्दत से गिड़की और धमकी देंगे, जिसकी वजह से वो बेहोश हो जाएगा और इसके गले से खड़खड़ की ऐसी आवाज निकलेगी कि अगर इसको अहले आसमान और अहले जमीन वाले सुन लेते तो बेहोश हो जाते। इसके बाद मुल्कुल मौत इससे कहेंगे कि ठहर एक खबीस, मैं तुझे मौत का मजा चखाऊंगा। तूने कितनी उम्र पाई और कितने सदियों के लोगों को गुमराह किया है। तू वो मलऊन मशरिक की तरफ भागेगा। जब मुल्कुल मौत इसकी आंखों के दरमियान देखेंगे
تو وہ مغرب کی طرف بھاگے گا۔ اس وقت پھر ملک الموت اس کی آنکھوں کے درمیان نظر کریں گے۔ اس کے بعد وہ دریاؤں کی گھوت لگائے گا تو دریا اس کو قبول نہ کرے گا، چنانچہ ہمیشہ بھاگتا رہے گا اور اس کے لیے پناہ کی کوئی جگہ نہ ہوگی، یہاں تک وسط دنیا میں حضرت آدم علیہ السلام کی قبر پر کھڑا ہوگا اور کہے گا، اے آدم، تمہاری وجہ سے مردود و ملعون ہوا۔ پھر وہ لعین ملک الموت سے کہے گا کہ تم مجھے کس پیالے سے پلاؤ گے اور کس عذاب سے میری روح قبض کرو گے؟ تو ملک الموت اس سے کہیں گے کہ شعلہ آتش اور گرم آگ کے پیالے سے، اور ابلیس خاک میں لوٹے گا، کبھی چلائے گا کبھی بھاگے گا، حتیٰ کہ جب وہ اس جگہ ہوگا جہاں وہ اتارا گیا تھا اور ملعون ہوا تھا، تو فرشتے گانے دوزخ اس کے لیے زنبورے اور آرے قائم کریں گے، زمین چنگاری کی طرح ہو جائے گی اور زبانیہ فرشتے اس کو گھیر لیں گے اور زنبوروں اور آروں سے اس کو چیریں گے جب تک اللہ تعالیٰ چاہے گا۔ اس وقت تک حالت نزا موت کے غصے کا شکار رہے گا اور پھر اللہ تعالیٰ دریاؤں کو حکم دے گا وہ فنا ہو جائے، بے شک ان کو مدت گزر چکی۔ دریا کہیں گے کہ ٹھہرو، ہم اپنی جانوں پر توجہ کر لیں، ہائے ہائے خزانے، اور وہ ہماری عجائبات کدھر گئے؟ اس کے بعد ملک الموت ان پر ایک سخت چیخ مارے گا تو ان کے نشان بھی نیست اور نابود ہو جائیں گے، گویا وہ تھے ہی نہیں۔ پھر پہاڑوں کو حکم دیا جائے گا کہ وہ فنا ہو جائیں، اس لیے کہ ان کی مدت ختم ہو چکی ہے، چنانچہ وہ کہیں گے اپنی جانوں پر رو لیں، ہمارے گھر میں کے درخت اور درختوں کی جمعیت کہاں ہے اور ہمارے تو دے کہاں ہیں؟ اس کے بعد ملک الموت ان پر ایک سخت چیخ مارے گا تو وہ پگھل جائے گے، پھر زمین کو حکم دیا جائے گا کہ وہ فنا ہو جائے کیونکہ اس کی مدت تمام ہو چکی ہے، تو زمین کہے گی کہ مہلت دی جائے تاکہ ہم اپنی جانوں پر رو لیں، تو ملک الموت اس پر سخت چیخ مارے گا، اس کی دیواریں گر پڑیں گی، پھر ملک الموت آسمان پر چڑھے گا اور اس پر ایک سخت چیخ مارے گا تو اس کے سورج اور چاند میں گہن لگے گا اور ستارے تاریک اور بے نور ہو جائیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اے ملک الموت، میری مخلوق میں سے اب کون باقی رہا؟ ملک الموت کہے گا کہ جبرائیل اور میکائیل علیہ السلام اور اسرافیل اور عزرائیل علیہ السلام باقی ہیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ ملک الموت سے فرمائے گا کہ جبرائیل علیہ السلام کی روح قبض کر، چنانچہ وہ ان کی روح قبض کرے گا، وہ بڑے تودا کی طرح گر پڑیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ ملک الموت سے فرمائے گا کہ میکائیل علیہ السلام کی روح قبض کرو، چنانچہ وہ اسی طرح روح قبض کریں گے۔ پھر فرمائے گا کہ اسرافیل علیہ السلام کی روح قبض کرو تو ان کی بھی جان قبض کرے گا۔ اللہ عز و جل ملک الموت سے فرمائے گا کہ اے ملک الموت، تو بھی جا اور جنت اور دوزخ کے درمیان مر جا، تو ملک الموت بھی وہیں مر جائیں گے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ آج کس کی بادشاہت ہے، تو کوئی جواب نہ دے گا، پھر اس کو 3-4 مرتبہ فرمائے گا اور کوئی جواب نہ دے گا، تو اللہ تعالیٰ خود ہی فرمائے گا کہ اس یگانہ اور یکتا کی بادشاہت ہے جو بڑا قہر کرنے والا ہے۔ پھر فرمائے گا کہ کہاں ہے بادشاہان اور کہاں ہے متکبران اور جابران؟ اس کے بعد پہاڑ دھنکی ہوئی روئی کی طرح کر دیے جائیں گے، پھر وہ زمین کے جس پر گناہ کیے گئے ہیں ملا دی جائے گی اور اس پر جہنم قائم کی جائے گی، اور اللہ تعالیٰ اس زمین کے بدلے دوسری زمین کو نہایت ہی سفید ہوگی پیدا کرے گا، تو اس پر جنت قائم کی جائے گی اور اس پر تمام مخلوق جمع کی جائیں گے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضرت میکائیل علیہ السلام اور حضرت اسرافیل علیہ السلام، حضرت عزرائیل علیہ السلام کو زندہ ہونے کا حکم دے گا، چنانچہ سب سے پہلے اسرافیل علیہ السلام زندہ ہوں گے اور عرش سے سور لیں گے، رضوان داروگا جنت کے پاس جائیں گے اور اس سے کہیں گے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان کی امت کے لیے جنت کا آراستہ کرو۔